अंबर आपकी दोस्त, आपके फेवरेट शो ब्रांड्स अनलिमिटेड में, जो आप हर बुध की सुबह 10 से 11 सुनते हैं. और लिसनर्स, आज हमारे साथ हमारे स्टूडियो में हमेशा की तरह एक ब्रांड मौजूद है. और सामीन, आप बहुत अच्छे से जानते हैं कि ये ब्रांड्स दिन रात काम करते हैं, आपकी पसंद के मुताबिक आपके प्रोडक्ट्स बनाते हैं. जी, हम बात कर रहे थे कि कॉन्फेक्शनरी प्रोडक्ट बिजनेस होता क्या है. ओके, आप जैसे हमने बात की कि स्वीट्स और चॉकलेट्स के हम कैंडी लैंड के तमाम प्रोडक्ट मौजूद हैं. और मैं इस पे बात करना चाहूँगी कि स्पेशली जब आप इस प्रोडक्ट्स को डिज़ाइन करते हैं तो आपने यूजुअली अब ट्रेंड है कि जब हम स्कूल बच्चे जाते हैं तो अपने लंच बॉक्स के अंदर कोई ना कोई चॉकलेट उनको चाहिए होती है, स्वीट चाहिए होती है ड्यूरिंग उनकी लंच ब्रेक के लिए. तो उसमें आप लोग किस तरह प्रोडक्ट को डिज़ाइन करते हैं कि स्कूल के अंदर पर्टिकुलर ये प्रोडक्ट बच्चा आराम से लेके जा सकता है? किस तरह की टारगेट ऑडियंस को आप मार्केट को करते हैं कि इस बच्चे के लिए या इन स्कूल्स के लिए कौन सा प्रोडक्ट हेल्दी भी होगा? तो इस पे थोड़ा सा बताइएगा. अच्छा, सो बेसिकली इसके कुछ 2-3 लाइंस पे जवाब बनता है. सबसे पहले तो ये बनता है कि जब हम कोई भी प्रोडक्ट डिजाइन करते हैं, सो क्योंकि हम मासेस को अपना प्रोडक्ट सेल कर रहे हैं, सो वी नीड टू, हमें देखना पड़ता है, केयरफुल होना पड़ता है कि आप जो प्राइस चार्ज कर रहे हैं और जो वैल्यू दे रहे हैं वो मैच करें. तो हम बच्चों की पहुंच में अपने प्राइस पॉइंट्स रखते हैं. हमारी मेजॉरिटी जो हमारे प्रोडक्ट्स हैं वो ₹1, ₹2, ₹5 और ₹10 के अंदर अवेलेबल होते हैं. तो इससे ये होता है कि एक तो ये बहुत ईजी हैं परचेज करने के लिए बच्चों के लिए. दूसरा ये है कि जो इनकी प्रोडक्ट का साइज होता है, चाहे वो चॉकलेट की बार हो या कैंडी हो, 2 चीजों का ख्याल करना पड़ता है. एक तो वो लंच बॉक्स वगैरह में आराम से आ जाए. दूसरा ये कि उसके अंदर उसमें जो हम क्वालिटी प्रोवाइड कर रहे हैं वो टॉप क्वालिटी हो. सो कैंडी लैंड मार्केट लीडर है, तो मार्केट लीडर होने की वजह से हमें हमारे ऊपर एक एडिशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हम कोई भी ऐसी चीज उनको ना प्रोवाइड करें जो उनके हेल्थ के लिए नुकसानदेह हो. सो इंग्रेडिएंट्स चाहे हम प्रोक्योर कर रहे हो, चाहे हम पैकेजिंग प्रोक्योर कर रहे हो, इवन जो हमारी पैकेजिंग पे प्रिंटिंग होती है, वो इंक्स जो होती हैं वो वी हैव टू इंश्योर कि वो प्रोडक्ट से कॉन्टैक्ट ना कर रहे हो, फूड ग्रेड हो, ऑल पैकेजिंग मटेरियल इज फूड ग्रेड, सेफ्टी फर्स्ट. सो ये सारी चीजें हम कंसिडरेशन में रखते हैं when we are offering a product. Additionally, इसमें सिर्फ ये भी चीज होती है कि it's just not the design of the product. ये सेकेंडरी होता है हमारे लिए. प्राइमरीली हमारे लिए ये होता है कि बच्चे का पॉकेट साइज जो है वो उसको सपोर्ट करे हमारे प्रोडक्ट को. फॉर इंस्टेंस, जैसा कि जैद ने बताया कि ₹1, ₹2, ₹5 और ₹10 का जो प्राइस पॉइंट है, वो जो हमारी टारगेट ऑडियंस है मासेस, वो बहुत अच्छे तरीके से केटर कर देती है उस चीज को. तो हमें उस चीज को ज्यादा फोकस में देना पड़ता है. और जो एडिशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी की बात करी और उसकी बेसिस के ऊपर जो हमें वैल्यू देनी है और क्वालिटी देनी है, उसका हमें ज्यादा ख्याल रखना पड़ता है. बिल्कुल, क्वालिटी इज वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि यहाँ पर हम ₹1 या ₹2 या मिनिमम प्राइस रेंज की बात करें तो क्वालिटी बहुत जरूरी है. जो थोड़ा सा और इसमें ऐड करती चलूँ, पूरी दुनिया में ज़ाहिर जहाँ हम स्वीट्स प्रोडक्ट की बात करते हैं, वो कहते हैं ना कि क्रेव होता है मीठा खाने का, आपको चॉकलेट खानी होती है, चाहे आप कुछ भी कर रहे हैं, एकदम से क्रेव आता है और यू हैव टू ईट दैट चॉकलेट. और यकीनन बच्चों के अंदर भी क्रेव होता है, बड़ों के अंदर तो बिल्कुल है ही है. अच्छा, अब इस चीज़ का बड़ा इंपॉर्टेंट एक पॉइंट है कि पूरी दुनिया में एक बहुत बड़ी रिसर्च इस वक्त की जा रही है, स्पेशली अमेरिका में और बड़े दूसरे कंट्रीज़ में, कि जो बच्चे हैं इस वक्त जो शुगर इनटेक ले रहे हैं वो अपनी कंजम्पशन से बहुत ज़्यादा ले रहे हैं. तो इस वक्त हेल्थ ऑर्गेनाइजेशंस इस पर काम कर रही हैं कि वो तमाम जो कंपनीज जो कॉन्फेक्शनरी बेस्ड हैं या जूस बनाती हैं, वो अपने प्रोडक्ट के अंदर शुगर की जो शुगर यूज़ की जा रही है उसके रिप्लेसमेंट में वो ब्राउन शुगर या फिर जो नेचुरल शुगर है उसको इंक्लूड करें, ताकि मजीद जो हेल्थ इश्यूज बच्चों के साथ आ रहे हैं, ओबेसिटी और डिफरेंट और चीज़ें, तो उसको वो कंट्रोल कर सकें. यकीनन हार्ट प्रॉब्लम्स हो रहे हैं, बहुत सारी चीज़ें. यकीनन आई नो जब आप कॉन्फेक्शनरी की बात करते हैं, और हम खुद बात तो बहुत करते हैं, लेकिन जब हम शेल्फ पे जाते हैं तो हमारा भी दिल करता है कि हम पूरा का पूरा पैकेट उठा के लें. कोई बर्थडे पार्टी हो तो गुडी बैग के अंदर स्वीट्स नहीं है तो शायद लगता है कि गुडी बैग कंप्लीट ही नहीं हुआ.
تو اس پوائنٹ میں یقیناً ایز اے کینڈی لینڈ آپ کا بہت بڑا ایک رول ہے کہ ہم اگر سویٹس بچوں کے لیے بنا رہے ہیں تو یقیناً ان کی ہیلتھ از ویری امپورٹنٹ. تو کس پوائنٹ کو آپ لوگ اس پوائنٹ پہ کتنا فوکس ہیں کہ کتنی شوگر انٹیک بچے کو ایک وقت میں دینی چاہیے, کتنی سویٹ اگر وہ کھا رہا ہے تو لنچ باکس میں ماں کو کتنی سویٹ رکھنی چاہیے, ایک دن میں اتنی سویٹ کھانی چاہیے, کبھی اس اویئرنیس پہ کام کیا؟ اچھا, اس کے آئی تھنک اف آئی واز ٹو آنسر دس, دیکھیں سب سے پہلی بات تو دنیا میں جتنی بھی چیزیں چاہے آپ کھائیں, ماڈریشن از ریئلی امپورٹنٹ. ٹھیک ہے, جہاں تک بچوں کا سوال ہے, آئی تھنک دی اونس از ایز مچ آن دا پیرنٹس ایز اٹس آن دا مینوفیکچررز. تو ہم اپنی طرف سے جو خیال کرتے ہیں بچوں کی ہیلتھ کے لیے, وہ سب سے پہلے تو یہ دیکھیں, پاکستان میں ویسے بھی جنرلی ہم ایز جیسے ایک قومی طور پہ ہم ایک وی ہیو اے سویٹ ٹوتھ. ٹھیک ہے, ہمیں میٹھا کھانا بہت پسند ہے, ہمیں کیا پوری دنیا کو ہی میٹھا کھانا پسند ہے ویسے تو. لیکن یہ ہے کہ ہمارے لیے بڑا آسان ہوگا اگر ہم اپنے ہر پروڈکٹ کے اندر شوگر اتنا اوور ڈوز کر دیں کہ وہ بہت مطلب سب سے اچھی پروڈکٹ سب کو ویسی ہی لگے گی. ٹھیک ہے, بٹ یہ چیز ہم اوائڈ کرتے ہیں, ہم شوگر ماڈریشن میں رکھتے ہیں, جسٹ انف کہ وہ پروڈکٹ جو ہے وہ ایک سرٹن ٹیسٹ پیلٹ کو سیٹسفائی کرے. دوسری چیز جو ہم کرتے ہیں, شوگر کے علاوہ بھی ہیلتھ کنسرنز جو آتے ہیں وہ آتے ہیں جو فوڈ کلر یوز ہوتا ہے, جو فلیورز یوز ہوتے ہیں. سو وی ورک وتھ, ہم دنیا کے ٹاپ مینوفیکچررز کے ساتھ کام کرتے ہیں جن کے پاس ہیلتھ سرٹیفکیشنز ہوتی ہیں, ISO سرٹیفکیشنز ہوتی ہیں, ہمارے پاس اپنے پاس ISO سرٹیفکیشنز ہیں. سو ہم اس کو انشور کرتے ہیں کہ کوئی بھی پروڈکٹ جو ہے وہ ہیزرڈس فار ہیلتھ نہ ہو, تو وہ تو ہم انشور کرتے ہی ہیں. اینڈ دین وی آلسو ورڈ لائک ٹو اپیل ٹو پیرنٹس کہ وہ ماڈریشن میں اپنے بچوں کو مانیٹر کریں اور ان کو ماڈریشن میں شوگر دیں, بیکاز شوگر کے سورسز بھی بہت سارے ہیں, صرف کنفیکشنری نہیں ہے. ہم ایک وقت میں صرف سویٹ کے ذریعے نہیں کھا رہے ہوتے ہیں, اور بھی بہت سورسز آف شوگر ہوتی ہیں. تو یہ پیرنٹس نیڈ ٹو مانیٹر دیئر چلڈرن کہ وہ کتنا ان کو تھریشولڈ کس بچے کا کتنا ہے, اس حساب سے وہ. جی ایسا. اچھا جی, جس طرح سے ابھی زید نے بتایا آپ کو کہ کمپنی پوائنٹ آف ویو سے, کینڈلینڈ پوائنٹ آف ویو سے, تو ہم لوگ اپنی شوگر ماڈریشن اور جتنے بھی ہمارے جو را مٹیریل ہوتا ہے اس بیسس کے اوپر ہم کام کر رہے ہوتے ہیں. لیکن جو سیکنڈ اونرشپ جو آتی ہے اس پہ, جو کہ پیرنٹس کے اوپر ہے, وہ بہت امپورٹنٹ ہے میرے خیال سے. کیونکہ فار انسٹنس جیسے کہ بہت سارے لوگ ہیں جن کو میں جانتا ہوں جو کہ پیرنٹس ہیں, وہ خود اپنے بچوں کے ڈوزز کو, شوگر ڈوزز کو ایکچولی وہ خود مانیٹر کر رہے ہوتے ہیں. کہ اگر آپ فار انسٹنس صبح اٹھے ہیں, اف یو آر ہیونگ یور بریک فاسٹ, اور بریک فاسٹ میں آپ سیریلس کھا رہے ہیں, اس کے بعد پھر آپ کا جو منچنگ ٹائم آتا ہے جہاں آپ تو وہاں پر آپ کہہ دیتے ہیں کہ چلیں آپ مارشمیلو کا ایک پف ان کو آپ کھلا دیں. سو دیٹ پھر ہوتا یہ ہے کہ پھر بچہ اپنے اس منچنگ ٹائم میں ساتھ ساتھ کھیل کود بھی کر رہا تھا. آج کل ویسے بھی لاک ڈاؤن کی وجہ سے اسکولز بند ہیں, تو بچہ گھر پہ ہی ہوتا ہے, تو وہ کر رہا ہوتا ہے کہ وہ گھر میں کھیل رہا ہوتا ہے, کود رہا ہوتا ہے, تو ویسے اس کے انرجی لیولز جو ہوتے ہیں وہ ڈاؤن ہو رہے ہوتے ہیں. تو اس کو صرف ایک اسپیڈ, اس کو ایک رش دینے کے لیے وہ چھوٹا سا ایک کنفیکشنری کا کوئی بھی پروڈکٹ اٹھا کے آپ کو دے دیتے ہیں. اینڈ دین آئی تھنک وہ صرف اسی طریقے سے ہوتا ہے, ادروائز دیر از نو ایشو. باقی جو آپ اویئرنیس کی بات کر رہی ہیں کہ ہم اس کو کس طرح سے کنٹرول کریں, اس کا میں کہتا ہوں زید نے آپ کو بہت اچھی طرح جواب دے دیا. تو وی ہیو دس کوالٹی تھنگ. وی آلسو سوری ایسا میں کاٹ رہا ہوں, وہ بیسکلی وی آر آلسو ویری ٹرانسپیرنٹ ایز ٹو ہاؤ مچ شوگر ہمارے پروڈکٹ کے اندر ہوتا ہے. تو ہمارے ہر پروڈکٹ پہ آپ کو نیوٹریشنل انفارمیشن کا پینل بھی ملے گا, جو ہم بڑے اسٹرکٹلی فالو کرتے ہیں کہ پر 100 گرامز اور پر پیس ہم کتنا شوگر دے رہے ہیں کسی پروڈکٹ کے اندر. تو جو بھی پیرنٹس ہیں وہ آسانی سے کمپیئر کر سکتے ہیں کہ وہ ہمارے کسی بھی پروڈکٹ کا مکس بھی اگر بنا کے دے رہے ہیں تو وہ اپنے بچے کو کتنا شوگر اس وقت انٹیک دے رہے ہیں. بالکل, آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں, کیونکہ شوگر یقیناً باڈی کے لیے کہیں نہ کہیں تو ہمیں ضرور چاہیے ہوتا ہے, لیکن ہر چیز پراپر ماڈریشن میں ہونی چاہیے. بہت زیادہ ایکسیس چیز کھانا تو یقیناً ہمیں نقصان دہ ہو سکتا ہے.